वक्त जो कभी थमता नहीं, अपने दामन में ऐसे राज छुपाए हुए है जिन तक इंसानी अकल की रसाई नामुमकिन है। तारीख़ इंसानी का सफ़र हज़ारों सालों पर मुहित है, लेकिन इस पूरी तारीख़ में एक फितना ऐसा है, एक डर ऐसा है जिसकी हैबत से कोई दौर खाली नहीं रहा। हज़रात मोहतरम, ये फितना दज्जाल का फितना है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक कोई ऐसा नबी नहीं गुजरा जिसने अपनी कौम को इस आने वाले अंधेरे से न डराया हो। लेकिन क्या आप यकीन करेंगे कि 1400 साल पहले रेगिस्तान अरब के कुछ मुसाफिरों ने इस फितने को अपनी आंखों से देखा। ये कोई देवमालाई कहानी नहीं, ये कोई अफसाना नहीं, बल्कि ये वो हकीकत है जो सही मुस्लिम के औराक में महफूज है। आज की वीडियो में हम आपको उसी पुरअसरार सफ़र पर लेकर जाएंगे, उस जजीरे की तरफ जहां समंदर की लहरों के दरमियान वो कैद है। वाक़या शुरू होता है मदीना मुनव्वरा की पुरसुकून गलियों से। ये वो दौर था जब वही का नुज़ूल जारी था और आसमानी खबरें ज़मीन पर उतरती थीं। इस वाक़ये की राविया एक जलीलुल क़द्र सहाबिया हज़रत फ़ातिमा बिन्त क़ैस रज़ी अल्लाहु अन्हा हैं। वो फरमाती हैं कि ये वो दिन थे जब मैं अपनी इद्दत के अय्याम गुजार रही थी। मदीना की फ़िज़ा आम दिनों की तरह थी, लोग अपने कामकाज में मसरूफ़ थे, खजूरों के बागात में खामोशी थी कि अचानक एक आवाज़ ने इस खामोशी को तोड़ दिया। ये आवाज़ किसी आम मुनादी की नहीं थी और ना ही ये किसी जंग का ऐलान था। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुअज्जिन की आवाज़ थी। आवाज़ गलियों में गूंज रही थी, अस्सलातु जामिआ, अस्सलातु जामिआ, यानी लोगों, नमाज के लिए जमा हो जाओ। सोचिए इस मंजर को, ये फ़र्ज़ नमाज का वक्त नहीं था, सूरज अभी ढला नहीं था। लोग हैरान थे कि आखिर ऐसा क्या हुआ है। क्या कोई वही नाजिल हुई है? क्या दुश्मन का हमला होने वाला है? या कोई ऐसा हुक्म आने वाला है जो हमारी जिंदगियों को बदल देगा? इस एक पुकार ने पूरे मदीने में हलचल मचा दी थी। लोग अपने घरों से निकल रहे थे, कदम तेजी से मस्जिद नबवी की तरफ उठ रहे थे। हर दिल में एक ही सवाल था, आखिर माजरा क्या है? हज़रत फ़ातिमा बिन्त क़ैस फरमाती हैं कि मैं भी मस्जिद की तरफ लपकी। मस्जिद नबवी जो कच्ची मिट्टी और खजूरों के तनों से बनी थी, उस वक्त लोगों से भर चुकी थी। हुजूम इतना था कि तिल धरने की जगह न थी। मैं औरतों की सफ़ में जाकर खड़ी हो गई जो मर्दों की सफ़ों के बिल्कुल पीछे थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ाई, लेकिन नमाज के बाद जो हुआ वो आम मामूल से हट कर था। आम तौर पर नमाज के बाद लोग अपने अज़कार में मसरूफ़ हो जाते या घरों को लौट जाते, लेकिन आज कोई अपनी जगह से नहीं हिला। एक पिन ड्रॉप साइलेंस था, एक गहरी खामोशी। सबकी नज़रें मिंबर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जमी हुई थीं। फिर सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर तशरीफ़ फरमा हुए। सहाबाए कराम जो हर लम्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे के तासुरात को नोट करते थे, उन्होंने देखा कि आज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर खौफ या परेशानी के आसार नहीं है, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुरा रहे हैं। वो मुस्कुराहट जो सहाबा के लिए कायनात की सबसे बड़ी दौलत थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुराते हुए अपनी गुफ्तगू का आगाज़ इस जुमले से किया, हर शख्स अपनी अपनी जगह पर बैठा रहे जहां उसने नमाज पढ़ी है। ये हुक्म सुनते ही मजमा साकित हो गया। हर शख्स वहीं जम गया जहां वो बैठा था। तजस्सुस अपनी इंतहा पर था कि या रसूल अल्लाह, आखिर खबर क्या है? खामोशी को तोड़ते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से एक सवाल किया। आपने पूछा, क्या तुम जानते हो कि मैंने तुम्हें यहाँ क्यों जमा किया है? ज़रा सहाबा के अदब पर गौर कीजिए। उनके दिलों में तजस्सुस का तूफान था। वो जानना चाहते थे, लेकिन ज़ुबान पर सिर्फ आजिज़ी थी। सब ने बैक ज़ुबान होकर अर्ज़ किया, अल्लाह और उसका रसूल ही बेहतर जानते हैं। ये वो लम्हा था जब राज खुलने वाला था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खुदा की कसम, मैंने तुम्हें ना तो किसी माल की रग़बत दिलाने के लिए जमा किया है, ना खजाने बांटने के लिए, और ना ही मैं तुम्हें किसी आने वाले अजाब से डराने के लिए खड़ा हुआ हूं। तो फिर वजह क्या थी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने तुम्हें इसलिए जमा किया है कि आज मेरे पास तमीमदारी आए हैं। तमीमदारी जो कल तक ईसाई थे, जो अहले किताब में से थे, आज वो मुसलमान होकर दामने मुस्तफ़ा में आ चुके थे।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمیم نے مجھے ایک ایسا واقعہ سنایا ہے جس نے مجھے خوش کر دیا ہے، کیونکہ اس کا بیان کردہ واقعہ بالکل اسی بات کی تصدیق کرتا ہے جو میں تمہیں ہمیشہ سے دجال کے بارے میں بتاتا رہا ہوں۔ اب کہانی کا رخ مدینہ کی گلیوں سے ہٹ کر گہرے سمندر کی طرف مڑتا ہے۔ تمیم داری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ یہ سفر کوئی عام سفر نہیں تھا۔ وہ بتاتے ہیں کہ ہم لخم اور جزام قبیلے کے 30 لوگوں کے ساتھ ایک بڑے بحری جہاز میں سوار ہوئے۔ مقصد تجارت تھا یا سفر، لیکن تقدیر نے ان کے لیے کچھ اور ہی لکھا تھا۔ جہاز سمندر کے سینے کو چیرتا ہوا آگے بڑھ رہا تھا۔ شروع میں سب کچھ ٹھیک تھا، ہوائیں موافق تھیں، سمندر پرسکون تھا، لیکن پھر قدرت کا نظام حرکت میں آیا، سمندر کا مزاج بدل گیا۔ تمیم داری کہتے ہیں کہ سمندر کی لہروں نے ہمارے ساتھ کھیلنا شروع کر دیا۔ سوچئے اس منظر کو، چاروں طرف گہرا نیلا پانی، اوپر کالی گھٹائیں اور درمیان میں لکڑی کا ایک جہاز جو طوفانی موجوں کے رحم و کرم پر تھا۔ ایک دن نہیں، 2 دن نہیں، پورا 1 مہینہ، 30 دن اور 30 راتیں وہ سمندر میں بھٹکتے رہے۔ انہیں نہیں معلوم تھا کہ وہ مشرق میں ہیں یا مغرب میں۔ سمتوں کا تعین ختم ہو چکا تھا، موت ان کے سروں پر ناچ رہی تھی، راشن ختم ہو چکا تھا، امیدیں دم توڑ رہی تھیں۔ وہ سمندر کی موجوں میں قید ہو کر رہ گئے تھے۔ پھر 1 مہینے کی طویل اور خوفناک مسافت کے بعد جب سورج سمندر میں ڈوب رہا تھا، مغرب کا وقت تھا، انہیں افق ہاریزن پر ایک دھندلی سی لکیر نظر آئی۔ وہ ایک جزیرہ تھا، لیکن یہ جزیرہ کوئی عام خشکی کا ٹکڑا نہیں تھا، یہ ایک راز تھا۔ چونکہ ان کا جہاز بڑا تھا اور ساحل پر چٹانیں ہو سکتی تھیں، اس لیے وہ براہ راست ساحل پر نہیں اتر سکتے تھے۔ انہوں نے جہاز کے ساتھ بندھی چھوٹی کشتیاں، لائف بوٹس، جنہیں عربی میں عقرب کہا جاتا ہے، انہیں پانی میں اتارا۔ وہ ان چھوٹی کشتیوں میں بیٹھے اور آہستہ آہستہ، ڈرتے ڈرتے اس انجان جزیرے کی طرف بڑھے۔ اندھیرا پھیل رہا تھا اور جزیرے کی خاموشی ان کے دلوں میں نامعلوم خوف پیدا کر رہی تھی۔ جیسے ہی ان کے قدم جزیرے کی ریت پر پڑے، ابھی انہوں نے سکھ کا سانس بھی نہیں لیا تھا کہ ان کا سامنا ایک ایسی مخلوق سے ہوا جس کا تصور بھی انسانی ذہن کے لیے محال تھا۔ تمیم داری کہتے ہیں کہ ہمارے سامنے ایک جانور کھڑا تھا، لیکن وہ کوئی شیر، چیتا یا بھیڑیا نہیں تھا، وہ ایک بالوں کا ڈھیر تھا۔ اس کے جسم پر بال اتنے زیادہ، اتنے گھنے اور اتنے لمبے تھے کہ ہمیں یہ سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ اس کا منہ کس طرف ہے اور دم کس طرف۔ وہ ایک سیاہ سایہ لگ رہا تھا جو بالوں میں چھپا ہوا تھا۔ اس کی حیت اتنی خوفناک تھی کہ صحابہ اپنی جگہ جم گئے۔ ڈرتے ڈرتے صحابہ نے اس سے پوچھا، وَيْلَكَ مَا أَنْتِ، تیرے لیے ہلاکت ہو، تو کیا بلا ہے؟ سوچئے اس خوف کو جب اس جانور نے جانوروں کی طرح غرانے کے بجائے صاف انسانی زبان میں جواب دیا۔ اس نے کہا، انا الجساسہ، یعنی جاسوسی کرنے والی، خبریں ڈھونڈنے والی۔ صحابہ نے حیرت اور خوف کے عالم میں پوچھا، یہ جساسہ کیا ہے؟ تم کس کی جاسوسی کرتی ہو؟ لیکن اس مخلوق نے ان کے سوالوں کا جواب دینا ضروری نہیں سمجھا۔ اس کا مقصد کچھ اور تھا، وہ تو بس ایک پیغام رساں تھی۔ اس نے ایک عجیب اشارہ کیا۔ تو ناظرین، یہ تھا وہ خوفناک سفر اور وہ پراسرار جزیرہ۔ لیکن کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی، اصل راز تو اب کھلنے والا ہے۔ وہ بالوں والی مخلوق انہیں کہاں لے کر گئی؟ اس خانقاہ کے اندھیرے میں کون قید ہے؟ اور وہ زنجیروں میں جکڑا انسان مدینہ کے بارے میں کیا جانتا تھا؟ اس سچی داستان کا دوسرا اور سب سے اہم حصہ دیکھنے کے لیے اور تاریخ کے ان گمشدہ اوراق کو پلٹنے کے لیے اپنے چینل مکتب قدیمہ کو ابھی سبسکرائب کر لیں۔ بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ جیسے ہی وہ راز فاش ہو، سب سے پہلے خبر آپ تک پہنچے۔
اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے کیونکہ حقیقت آپ کے وہم و گمان سے زیادہ حیران کن ہے۔ فی امان اللہ۔